बबरकत और जलाली नाम में मसीह में इस्लाम कबूल हो। आए हम बाइबल मुकद्दस में से आज के हवाले पर तवज्जो दें। नए अहदनामा में से मत्ती रसूल की इंजील उसका बाब नंबर 5 और उसकी आयत नंबर 14, 15 और 16 मैं आपके सामने पढ़ूंगी। खुदावंद के जिंदा बबरकत कलाम में से मत्ती की इंजील बाब नंबर 5 आयत नंबर 14 से लेके आयत नंबर 16 तक मैं आपके सामने पढ़ूंगी। सब ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है कि जो कोई अपनी जिंदगी में बुराई देखना चाहता है वो खुदावंद के कलाम पर तवज्जो करे। खुदावंद के कलाम में लिखा है, तुम दुनिया के नूर हो। जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता, और चिराग जलाकर पैमाना के नीचे नहीं बल्कि चिरागदान पर रखते हैं, तो उससे घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचती है। इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके, ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। खुदाम के पाक कलाम के पढ़े और सुनने जाने पर खुदाम की खास बरकत हो। खुदावंद हम सबों को आज इस कलाम पर ध्यान देने की तौफीक बख्शे। सब बोलो आमीन। सबके एक खुदावंद आज का कलाम मेरी जिंदगी में 100 गुना फल लेकर आए। ए खुदावंद आज हम यहाँ पे आए नहीं बल्कि लाए गए हैं, तेरे पाक फरिश्ते हमें लेकर आए हैं, तेरा पाक रूह हमें लेकर आया है, ताकि हम तेरे कलाम को समझें, सीखें और तेरे कलाम के वसीला से हम बरकत पाएं, हम छुड़ाए जाएं। ए खुदावंद हम इस कलाम से प्यार करते हैं, ये हमारे बरकत पाने की वजह है, ये शैतान को शर्मिंदा करने की वजह है, ये हमारे पाक और साफ रहने की वजह है। ए खुदावंद आज का कलाम मेरी जिंदगी में जाए और कोई भी शैतानी ताकत इस कलाम को मेरी जिंदगी में से चुरा न सके। ऐ खुदाबंद आज का कलाम मेरी जिंदगी में जाए और 100 का 100 गुना फल लेकर आए। ऐ खुदाबंद मुझे ऐसा बना दे कि ना सिर्फ तेरे कलाम को सुनूं बल्कि उसके ऊपर अमल करने वाला भी बनूं, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा हुआ है जो कि कलाम को सुनता है और उसके ऊपर अमल नहीं करता वो खुद को धोखा देता है। ऐ खुदाबंद हम खुद को धोखा देने वाले ना बने बल्कि हम तेरे बेटे और बेटियां ठहरे, ताकि हम बरकत हासिल कर सकें, वो बरकत जो तेरी तरफ से हो। आमीन, हालेलुया। आज हमने खुदाम के बख्श कलाम में से चंद आयात जो वो तिलावत की। खुदाम का कलाम हमें कह रहा है, तुम दुनिया के नूर हो। जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता, और चिराग जलाकर पैमाना के नीचे नहीं बल्कि चिरागदान पर रखते हैं, तो उससे घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचती है। इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके, ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है तमजीद करें। आमीन, हालेलुया। आज हम खुदावंद के कलाम में सीखेंगे कि खुदावंद का यीशु मसीह नासरी ने जब अपने लोगों को, अपने शागिर्दों को जब खुदावंद ने प्रीच की, उनको टीच किया, उनको सिखाया कि हमें, अगर मैं दुनिया का नूर हूं, एक जगह पे खुदा यीशु मसीह ने कहा कि मैं दुनिया का नूर हूं, लेकिन यहाँ पे वो कह रहे हैं कि तुम दुनिया का क्या हो, तुम नूर हो। और लास्ट वर्स में लिखा हुआ है, इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके, ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की जो आसमान पर है उसकी तारीफ करें, उसकी तमजीद करें। हालेलुया। क्योंकि ज़बूर 50 में लिखा हुआ है, जो कोई शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानता है वो खुदा की तमजीद करता है, वो खुदा की तारीफ करता है। और आगे लिखा हुआ है, जो अपना चाल चलन दुरुस्त रखता है वो क्या करेगा, खुदावंद की निजात को देखेगा, खुदावंद उसे अपनी निजात को दिखाएगा। आमीन, हालेलुया। तो यहाँ पे खुदावंद कह रहे हैं कि अगर तुम रियल में मेरे बेटे, मेरी बेटियां, मेरे फॉलोअर्स हो, वाकई तुम मेरे मानने वाले हो, तो तुम क्या हो, तुम दुनिया के नूर हो। और जो शहर जो है जो पहाड़ के ऊपर बसता है वो छुप नहीं सकता। अब देखो वो पहाड़ जो है बहुत ऊंचा होता है, अगर उसके ऊपर कोई घर बना हो, कोई शहर बसा हो, तो वो छुप नहीं सकता, वो दूर से क्या होता है, वो नजर आता है। हालेलुया। अगर हम वाकई ही यीशु मसीह के मानने वाले हैं, अगर वाकई ही हमने उसे अपना निजात दंदा खुदावंद कबूल किया हुआ है, तो बाइबल मुकद्दस कह रही है फिर अगर वो दुनिया का नूर है तो तुम भी क्या हो, तुम दुनिया के नूर हो।
اور تمہاری روشنی جو ہے وہ چھپ نہیں سکتی. اور آپ سب اس بات کو جانتے ہو, جہاں پہ اندھیرا ہونا, تو اگر روشنی وہاں پہ آتی ہے تو پھر یہ کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ اندھیرا کیا ہو جائے, غائب ہو جائے. جیسے ہی روشنی وہاں پہ انٹر ہوتی ہے, اندھیرا آٹومیٹکلی کیا ہو جاتا ہے, وہ غائب ہو جاتا ہے. ہلیلویا, ہلیلویا. آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ اگر واقعی ہم یسوع مسیح کے پیروکار ہیں, ہم اس کو ماننے والے ہیں, اگر ہم صرف زبان سے یسوع کہنے والے نہیں, بلکہ واقعی اگر وہ دنیا کا نور ہے تو ہم بھی اسی کے فالوور بن کے ہم بھی دنیا کے کیا ہیں, نور ہیں. ہلیلویا. آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی زندگی کے کسی بھی حصے میں اگر کوئی اندھیرا ہے, آپ کی باڈی میں کہیں اندھیرا ہے, کوئی آپ کے جسم کا حصہ بیمار ہے, آپ کو لگتا ہے وہ تاریکی ہو چکا ہے, ڈاکٹرز کہتے ہیں وہ کبھی بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا. آپ کے گھرانے میں اندھیرا ہے, لڑائی جھگڑا ختم نہیں ہوتا, بچے جو ہیں ہم چاہتے تو ہیں وہ اچھی راہ کے اوپر لگے لیکن وہ چلتے نہیں ہیں, کچھ سنتا نہیں ہے. گھر میں لڑائی جھگڑا ختم نہیں ہوتا, گھر میں جو روپیہ پیسہ آتا ہے اس میں کبھی برکت نہیں ٹھہرتی. تو اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں جو ہے وہ طریقے نے کیا کیا ہوا ہے, اپنی جگہ بنائی ہوئی ہے. اگر اس نے جگہ بنائی ہوئی ہے تو اب ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں اس کے صرف یسوع کہنے والے نہیں بننا, بلکہ اس کے کریکٹر کو, اس کے کردار کو اپنا کر ریالٹی میں اس کے کیا بننا ہے, اس کے بیٹے اور بیٹیاں بننا ہے. آمین, ہلیلویا. تو پھر ہم ریالٹی میں, حقیقت میں جو ہے ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں جب بن جائیں گے. اب کتنوں کو اس بات کا پتہ ہے کہ کیا پوری انجیل مقدس میں کیا خدا یسوع مسیح نے کبھی کسی کو اپنا بیٹا کہا کہ نہیں کہا؟ کس کو کہا؟ میں یسوع مسیح کی بات کر رہا ہوں. انجیل مقدس میں کسی کو یسوع مسیح نے اپنا بیٹا کہا یسوع مسیح ناصری نے کس کو کہا؟ ہم سب کو کہہ رہے ہیں کہ تم دنیا کے نور ہو, خداوند جب نور ہے اور ہم اس کے نور ہیں تو پھر وہ ہمارا باپ ہے. آمین. بائبل مقدس میں سے متی کی انجیل اس کا باب نمبر 9 ہم پڑھیں گے اور اس کی چند ورسز جو میں آپ کے سامنے تلاوت کروں گا. اگر وہ لوگ کہتے ہیں جو یسوع مسیح کو باپ نہیں کہنا چاہیے, یسوع مسیح نے کبھی کسی کو بیٹا نہیں کہا. آپ سب نے بائبل مقدس پڑھی ہے, انجیل مقدس پڑھی ہے, لیکن جب خداوند کے ساتھ پاکیزگی میں چلتے ہیں, اس کے کلام کو سمجھتے ہیں, اس سے مانگتے ہیں کہ خداوند تو مجھے اپنے پاک مسح کے ساتھ بن دے, پھر آپ کی اسپرچول آئیز اوپن ہو جاتی ہیں. پھر آپ صرف بائبل کو ایسے ایسے نہیں پڑھتے, پھر آپ کو وہ بھید بتاتا ہے. کون بتاتا ہے؟ خداوند کا روح بتاتا ہے کہ یہ ورس یہاں پہ لکھی ہوئی ہے اور یہ بات جو آج تک تم نے نہیں پڑھی تھی, نہیں سنی تھی, یہ یہاں پہ ہے کیونکہ میں نے اس کو کسی اور کے اوپر ظاہر نہیں کیا. ہلیلویا. خدا کی زندہ بخش کلام میں سے اس کا باب نمبر 9 اس کی پہلی ورس میں ہم پڑھیں گے. پھر وہ کشتی پر چڑھ کر پار گیا اور اپنے شہر میں آیا. کون آیا؟ یسوع مسیح ناصری آئے. اور دیکھو لوگ ایک مفلوج کو چارپائی پر پڑا ہوا اس کے پاس لائے. یسوع نے ان کا ایمان دیکھ کر مفلوج سے کہا, بیٹا خاطر جمع رکھ کیونکہ تیرے گناہ کیا ہو گئے ہیں, معاف ہو گئے ہیں. ہلیلویا. یہاں پہ یسوع مسیح نے کیا کہا؟ ایک بیمار انسان جب آیا جو اپنے دکھوں میں تھا, اپنی پریشانی میں تھا, جس کی زندگی کا حصہ تاریکی بن چکا تھا اور وہ اسے نہیں لگتا تھا کہ کبھی بھی میری زندگی میں اجالا ہوگا, روشنی آئے گی اور میں کبھی بھی چل پھر سکوں گا. لیکن یسوع مسیح جب اس کی زندگی میں آئے تو اس کی زندگی میں سے وہ مفلوج پن کا, وہ جو اپاہج پن تھا, وہ اندھیرا جاتا رہا. اور جیسے ہی نور نے اسے اپنے منہ سے پکارا کہ تو میرا بیٹا اٹھ اور چل پھر, تو بائبل کہتی ہے کہ وہاں سے تاریکی گئی اور روشنی کو اس کی زندگی میں آنا پڑا. آمین, ہلیلویا. دیکھ کر مفلوج سے کہا کہ خاطر جمع رکھ, تیرے گناہ معاف ہوئے. اور جہاں پہ تاریکی ہوتی ہے, پھر سے آپ کو بتا رہا, تاریکی صرف یہ نہیں ہے کہ اندھیرا جو ہے, اگر آپ کی زندگی کا کوئی حصہ جو ہے وہ بیمار ہے تو وہ بھی کیا ہے, وہ بھی ایک طرح کی تاریکی ہے. تو اس میں آپ کو اور مجھے کیا لانے کی ضرورت ہے؟ ہمیں روشنی کو لانے کی ضرورت ہے. اور روشنی ہم تب ہی لا سکتے ہیں جب ہم ریالٹی میں اس کے بیٹے اور بیٹیاں بن جائیں گے. تو اس نے کہا کہ تم اگر دنیا کا نور ہو تو وہ شہر جو پہاڑ کے اوپر بستا ہے وہ کبھی بھی چھپ نہیں سکتا. ہلیلویا. سب کہیں اے خداوند آج کے کلام کی مجھ کو سمجھ دے, میرے ذہن کو کھول تاکہ میں تیرے کلام کو سمجھوں, سیکھوں اور تیرے کلام کے وسیلہ سے میں برکت پاؤں, میں چھڑایا جاؤں. آمین, ہلیلویا. اس لیے
बाइबल मुकद्दस में आई थिंक एक मरतबा यीशु मसीह ने अगर किसी को कहा है तो उस बीमार को कहा है कि बेटे खातर जमा रख, तेरे गुनाह माफ हुए। हालेलुया। इसलिए वो लोग जो आज मोस्टली कहते हैं यीशु मसीह हमारा दोस्त है, यीशु मसीह को बाप नहीं कहना, ये नहीं कहना, वो नहीं, तो यीशु मसीह ने खुद भी एक इंसान को कहा था कि ऐ बेटे। और अगर वो दुनिया का नूर है, हम भी दुनिया के नूर हैं, तो जितने नूर के फर्जंद हैं उन्हें क्या करना है, उन्हें वैसे ही चलना है जैसे यीशु मसीह ने सिखाया है। आमीन, हालेलुया। अगर बाकी उसके बेटे और बेटियां हैं तो हम जो है हम दुनिया के नूर हैं। यहाँ पे ये नहीं लिखा गया कि तुम अपने घर का नूर हो, तुम मोहल्ले का नूर हो, तुम शहर का नूर हो, या तुम अपने मुल्क का नूर हो, बल्कि यहाँ पे लिखा है कि तुम पूरी दुनिया का नूर हो। और इसका मतलब है कि दुनिया के नूर है, आप रोशनी है, लाइट, पूरी दुनिया की लाइट है। तो आपकी रोशनी जो है सिर्फ आपके मोहल्ले तक नहीं, आपके घर तक नहीं, आपके शहर तक, आपके मुल्क तक नहीं, बल्कि आप इतनी पावर है, आप इतनी ताकत है कि आपकी रोशनी जो है वो पूरी दुनिया तक जा सकती है। आमीन, हालेलुया। क्योंकि क्रिश्चियनिटी में, मसीहत में जो है वो बैरियर्स नाम की कोई चीज नहीं है। बैरियर्स जो कहते हैं बंदिश नाम की कोई चीज नहीं है, क्योंकि यहोवा पिता खुदावंद खुदा जो है वो हर जगह पे क्या है, वो हर जगह पे मौजूद है। हालेलुया, हालेलुया। उस दिन मुझसे प्रेयर करने के लिए यार कहता है फलां पेशेंट जो है ना वो हमारा इस वक्त फलां जगह पे आउटसाइड कंट्री पे है। तो मैंने कहा मैंने उसके लिए आप प्रेयर करें वो ठीक हो जाए, क्या वो वहां पे हो जाएगा? तो मैंने कहा जिस खुदा को हम मानते हैं ना वो खुदा हर जगह पे मौजूद है, वो यहाँ भी मौजूद है, वो वहां भी मौजूद है। आमीन, हालेलुया। मैंने कहा मैंने कुछ नहीं करना, वो उसने करना है, और बाइबल मुकद्दस कहती है कि वो हर जगह पे मौजूद है। हालेलुया। और खुदावंद जो है वो काम भी करते हैं। आमीन। उसने कहा तुम दुनिया के नूर हो, जो शहर पहाड़ पर बसता है वो छुप नहीं सकता। अगर वाकई तुम दुनिया के नूर हो, वाकई तुमने यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा और खुदावंद कबूल किया है, तो तुम्हारी ब्लेसिंग्स ऐसी होंगी, तुम्हारी बरकतें ऐसी होंगी, तुम्हारे वसीला से मैं ऐसे ऐसे काम करूंगा, अपने जलाल को ऐसे ज़ाहिर करूंगा कि पूरी दुनिया जो है वो क्या करेगी, पूरी दुनिया से वो छुप नहीं सकेंगे। क्योंकि तुम एक ऐसा शहर बन जाओगे, तुम्हारे पास एक ऐसी ब्लेसिंग आ जाएगी कि तुम कभी भी छुप नहीं सकते। हालेलुया। और चिराग जलाकर पैमाना के नीचे नहीं बल्कि चिराग दान पर रखते हैं, तो इससे घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचती है। अब हम इस बात को जान चुके हैं, हमने यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा और खुदावंद कबूल कर चुके हैं, अपने गुनाहों से तौबा की है, तो फिर ये कैसे हो सकता है कि जहां कहीं हमें मौका मिले हम कभी भी गुनाह करते हैं? ऐसा हो नहीं सकता, क्योंकि उसने कहा तुम्हारी रोशनी जो है आदमियों के सामने चमके, ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखे कि बुरे कामों को देखे। नेक कामों को देखे, तुम्हारे नेक चाल चलन को देखे, तो खुदावंद की क्या करे, वो तमजीद करे। हालेलुया, हालेलुया। आज बहुत से लोग जो है मैं आपको बताना चाहता हूं, आपका जिंदगी के हर हिस्से में जो आपका पहला मकसद होना चाहिए वो यही होना चाहिए एज ए बीइंग क्रिश्चियन, कि आपको जो है पहली ऑनर, पहला दर्जा किसको देना है, वो खुदावंद को देना है। आपने अगर इज्जत देनी है वो लोगों को बाद में, पहले हमने खुदावंद को इज्जत देनी है। आमीन। इट डज नॉट मीन 10 रिश्तेदार या 10 लोग खड़े हैं, 20 लोग खड़े हैं, और उनमें एक आके आपको कहता है कि तू ये चीज खा ले, ये मैं फलां जगह से लेकर आया हूँ, खाएगा तो तुझे तेरी जिंदगी में ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। हाँ, ये मैं फलां दरबार से लेके आया हूँ, फलां जगह से लेके आया हूँ। या 10-20 लोग खड़े हैं और वो आपको कह रहे हैं कि वो वाला काम करो जिससे बाइबल मुकद्दस मना करती है। अगर वो, और मोस्टली लोग जो हैं वो काम कर देते हैं, क्योंकि 10-15 लोग हैं जहां तो उनके दिल में डर आ जाता है या ये आ जाता है, अगर मैंने ये ना खाया, अगर इनकी बात ना मानी, ये काम ना किया, तो पता नहीं क्या हो जाएगा। वो उनको खुश कर देते हैं और एक साइड पे जाके कहते हैं चलो ठीक है, अभी हम खा लेते हैं, अभी ये काम कर लेते हैं, बाद में हम यीशु मसीह से क्या कर लेंगे, हम माफी मांग लेंगे, या ये चीज इसलिए ये समझ के खा लेते हैं कि हाँ ये कोई बात नहीं, ये यीशु मसीह की तरफ से। नो नो नो, ये गलत बात है, मैं आपको सच बता रहा हूं। क्यों? क्योंकि आप जो हो, आपको अपनी जिंदगी में ऑनर किसको देनी है, वो खुदावंद को देनी है। और उसने कहा कि अगर तुम आदमियों के सामने मेरा इकरार करोगे तो मैं भी बाप के सामने तुम्हारा क्या करूंगा, तुम्हारा इकरार करूंगा। लेकिन जब तुम लोगों के सामने मेरा इनकार कर दोगे तो मैं भी इनकार कर दूंगा कि मेरी इससे कोई वाकफियत नहीं है, मैं इससे नहीं जानता। हाँ, ये मुंह से तो खुदावंद कहता है, लेकिन दिल इसका मुझसे बहुत दूर है, ये मेरी इससे कोई वाकफियत नहीं है। इसलिए वो कहता है लोगों के सामने क्या करना है, मेरा इकरार करना है, क्योंकि तुम्हें पता
پتا ہونا چاہیے کہ تم نے جو آنر دینی ہے, تم نے جو عزت دینی ہے, وہ صرف اور صرف خداوند کو دینی ہے. آمین. ہو سکتا ہے آپ 10 لوگ 20 لوگ کھڑے ہیں, آپ کو کوئی وہ کام کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں جس سے بائبل مقدس منع کرتی ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ آپ نے صرف خداوند کو پہلا درجہ دینا, آپ نے خداوند کو عزت دینی ہے, آپ ان کی انکار کر دیتے ہو. ہو سکتا ہے اس وقت ان کو برا لگے, لیکن آنے والے ٹائم میں جو ہے وہی لوگ آپ کی 10 گنا زیادہ عزت کریں گے. آمین. ہاللیلویا, ہاللیلویا. کیونکہ سب سے پہلے آپ سے کہہ سکتے ہو کہ ٹھیک ہے میں آپ سے پیار کرتا ہوں, آپ کی عزت کرتا ہوں, لیکن آپ سے زیادہ میں خداوند سے پیار کرتا ہوں, میں اس کی عزت کرتا ہوں, اور میں ایز اے بینگ کرسچن ہوتے ہوئے میں یہ کام نہیں کر سکتا, میں یہ نہیں کھا سکتا, میں یہ نہیں پی سکتا, کیونکہ کلام مقدس کہتا ہے کہ اگر یسوع مسیح دنیا کے نور ہے اور اس کا بیٹا بیٹی ہوں تو میں بھی کیا ہوں, میں بھی دنیا کا نور ہوں. اور کلام مقدس کہتا ہے کہ میری روشنی جو ہے وہ لوگوں کے سامنے کیا ہونی چاہیے, وہ چمکنی چاہیے, تاکہ جب وہ میرے نیک کاموں کو دیکھیں تو کس کی تعریف کرے, وہ خداوند کی تعریف کرے. ہاللیلویا. لیکن جب ہم لوگوں کے پریشر کے نیچے آ جاتے ہیں تو پھر کہتے ہیں کوئی بات نہیں, لوگ اپنا ڈر دل میں آ جاتا ہے, کہیں یہ ناراض نہ ہو جائے, کہیں ایسا نہ ہو جائے, لوگ مجھے باتیں نہ کریں. تو پھر آپ کو بتا رہا ہوں کہ بہت سی بلیسنگ جو ہیں اسی لیے لوگوں کی کیا ہوتی ہیں, وہ رک جاتی ہیں, اور شیطان اس بات کو سونگ لیتا ہے, ہاں اس کو برکت ملنے والی ہے, اس کو بلیسنگ ملنے والی ہے, تو پھر وہ کسی کو بھی استعمال کر کے آپ سے وہ کام کروا دیتا ہے جس سے بائبل مقدس کیا کہتی ہے, وہ منع کرتی ہے. برکت تو آپ کو اس نے دینی ہے, لیکن ہو سکتا ہے وہ لیٹ ہو جائے, کیونکہ وہ کہہ رہا ہے تم دنیا کے نور ہو, اور جو شہر پہاڑ کے اوپر بسا ہوا ہے وہ چھپ نہیں سکتا. تمہاری روشنی جو ہے آدمیوں کے سامنے ایسی چمکے تاکہ جب وہ تمہاری روشنی کو دیکھے, تمہارے نیک کاموں کو دیکھے, تو کس کی تعریف کریں, وہ خداوند کی تعریف کریں. آمین. روشنی چمکنے کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ آپ سیکھ کے جاتے ہو, جو کچھ آپ خدا کے کلام میں پڑھتے ہو, آپ نے اس کے اوپر عمل بھی کرنا ہے, تاکہ دیکھنے والے کو پتا چلے کہ یہ واقعی ایک ریئل کرسچن ہے, واقعی ایک مسیح ہے, واقعی یسوع مسیح کا ماننے والا ہے. اس کے سامنے میں گندی بات نہیں کر سکتا, اس کو میں انوائٹ نہیں کر سکتا کہ تو کیا کر, تو یہ والی چیز کھا لے, کیونکہ پتہ ہے وہ اس میں سے نہیں کھائے گا, وہ اس میں سے نہیں پیے گا. آمین. ہاللیلویا. یہ ہوگی آپ کی لائٹ, آپ کی روشنی ہوگی, اور کبھی بھی لوگ جو ہیں آپ کو کبھی بھی کسی بری محفل کے لیے وہ آپ کو فورس نہیں کریں گے. ایک مرتبہ کہیں گے, آپ نے کہیں نہیں جانا, نہیں کرنا میں نے یہ کام, دوبارہ آپ کو وہ نہیں کہیں گے, کیونکہ آپ کو ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیا ہے, یہ واقعی ایک مسیح ہے. ہاللیلویا. لیکن آج بہت سے لوگوں نے کرسچینٹی کا, مسیحیت کا نام جو ہے اسے ٹوٹلی بدنام کر کے رکھ دیا, لیکن وہ کہتا ہے کہ تم دنیا کے کیا ہو, تم دنیا کے نور ہو. ہاللیلویا, ہاللیلویا. اور تمہاری روشنی کس کے سامنے چمکنی چاہیے, آدمیوں کے سامنے, تاکہ وہ جب دور سے تمہیں دیکھ لے تو وہ پہچان لے, تمہاری بلیسنگز کو دیکھے, تمہاری برکتوں کو دیکھے. خداوند کہتا ہے کہ میں تمہیں ایک خاص چیز, ایک خاص بلیسنگ دوں گا کہ جب تمہیں دور سے لوگ دیکھیں گے تو وہ تمہیں پہچان جائیں گے. بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ یوسف جو ہے اس کا باپ دوسرے بیٹوں سے پیار کرتا تھا, لیکن یوسف سے وہ دوسرے بیٹوں سے کیا کرتا تھا, زیادہ پیار کرتا تھا. اور اسی لیے اگر اس دور میں ان کو وہ بلیک اینڈ وائٹ کپڑے پہناتا تھا تو بائبل مقدس کہتی ہے کہ یوسف کو اس نے کیا پہنایا تھا, 7 رنگ کا ایک کرتا بنا کے, کوٹ کہہ لے, ایک چوگا کہہ لے, وہ اس سے بنا کے پہنایا تھا. اور بائبل مقدس کہتی ہے کہ جب دور سے یوسف آ رہا ہوتا تھا تو لوگ اس بات کو جان جاتے تھے کہ یہ کون آ رہا ہے, یہ یوسف آ رہا ہے. اور بائبل مقدس لکھا ہے ایک ٹائم آیا اس کے بھائی جو ہے وہ بھیڑ بکریاں چرانے کے لیے گئے, کہیں پہ گئے ہوئے تھے باہر وہ کام سے اپنے, تو یوسف کو ان کے پیچھے بھیجا گیا. تو جب انہوں نے دور سے یوسف کو دیکھا تو وہ پہچانے تھے کہ نہیں پہچانے تھے, وہ پہچان گئے, اور انہوں نے ایک طنز کی کہ وہ آ رہا ہے جو کیا کرتا ہے, جو ویژنز دیکھتا ہے, جو خواب دیکھتا ہے. تو اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب آپ اس بات کو سمجھ جائیں گے کہ واقعی میں دنیا کا نور ہوں, مجھے خداوند نے الگ کیا ہوا ہے, میرے لیے سب سے بڑی بلیسنگ, سب سے بڑی برکت یہی ہے کہ خدا نے مجھے مسیحیت میں پیدا کیا ہے, مسیح گھرانے میں پیدا کیا ہے. اب مجھے اپنا چال چلن ویسے رکھنا ہے تاکہ جب لوگ میری روشنی کو دیکھیں, میری لائٹ کو دیکھیں, تو وہ دور سے کیا کریں, وہ مجھے پہچان جائیں. ہاللیلویا. جب آپ اس کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلیں گے, آپ اپنے نور کی, اپنی لائٹ کی آپ آنر کریں گے, آپ اپنے چال چلن کو آپ درست رکھیں گے, تو خدا آپ کی زندگی میں ایسی بلیسنگز ٹھہرائے گا کہ آپ کی بلیسنگز کے ساتھ کبھی دوسروں کی بلیسنگ جو ہے وہ میچ نہیں کر پائے گی. جو برکتیں آپ کے پاس ہوں گی وہ کبھی دوسروں کے پاس نہیں ہوگی. آمین. ہاللیلویا.
آپ کی بلیسنگ کو لوگ دور سے دیکھیں گے اور وہ آپ کو پہچان جائیں گے کہ واقعی یہ یہوہ کا ماننے والا ہے, یہ خدا یسوع مسیح کا ماننے والا ہے. ہاں اگر وہ دنیا کا نور ہے تو یہ بھی اس کا بیٹا ہے, یہ بھی اس کی بیٹی ہے, یہ بھی کیا ہے, یہ بھی دنیا کا نور ہے. لیکن جب ہم خود تاریکی کے کاموں میں پھنس جائیں تو پھر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اگر اندھیرے کے اندر اندھیرا چلا جائے تو کیا ہوگا, وہاں کوئی فائدہ ہوگا, وہ اور تاریکی ہو جائے گی. لیکن جب تھوڑی سی لائٹ چلی جائے اندر تاریکی میں تو وہ آٹومیٹکلی کیا ہو جاتا ہے, وہاں پہ روشنی ہو جاتی ہے. آمین, ہاللیلویا, ہاللیلویا. تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہمیں آنر کس کو دینی ہے, ہمیں سب سے زیادہ آنر جو ہے وہ ہمیں خداوند کو دینی ہے. اگر آپ کو کوئی برے کام کے لیے, میں اپنی بات کہتا ہوں, اگر کوئی مجھے کسی ایسی جگہ پہ بلائے جہاں پہ خداوند کی پریزنس نہیں ہے, جہاں پہ خداوند کی حضوری نہیں ہے, تو میں وہاں پہ جانے سے صاف انکار کر دوں. کیوں؟ کیونکہ اگر میں خداوند کا سگا نہیں ہوں تو وہ لوگ کس طرح سوچ سکتے ہیں کہ میں ان کا سگا بن سکتا ہوں. پہلے مجھے, اگر میں خداوند کا سگا ہوں تو پھر کبھی بھی وہ کام نہیں کروں گا جس سے بائبل مقدس منع کرتی ہے. ہاللیلویا. کچھ ٹائم کے لیے ہو سکتا ہے وہ لوگوں کو بات بری لگے, لیکن بعد میں وہ ٹائم آئے گا جب خداوند اس کو اپنے کام کے لیے, اپنے جلال کے لیے کھڑا کرے گا تو وہی لوگ جو ہیں اس کی پھر 10 گنا زیادہ عزت کریں گے. آمین, ہاللیلویا. ہاں آپ کہہ سکتے ہو, ہاں میں یہ کام نہیں کر سکتا, یہ بائبل مقدس سے منع کرتے ہیں, میں آپ سے پیار کرتا ہوں, آپ کی آنر کرتا ہوں, آپ کی عزت کرتا ہوں, لیکن آپ سے زیادہ جو ہے میں خداوند کی عزت کرتا ہوں. آمین. اس کے کلام میں جو لکھا ہے میں نے ویسے ہی چلنا ہے اور اس سے ہٹ کے میں باہر نہیں جا سکتا. ہاللیلویا. جب آپ اس طرح سے چلیں گے تو آپ اپنی روشنی کو کیا کر رہے ہیں, آپ دنیا میں پھیلا رہے ہیں. لیکن بائبل مقدس کہتی ہے کہ کوئی بھی, اب لکھا ہے, اور چراغ جلا کر پھر مانا کے نیچے نہیں بلکہ چراغ دان پر رکھتے ہیں تو اس سے گھر کے سب لوگوں کو روشنی پہنچتی ہے. اگر آپ واقعی ریالٹی میں ایک پھلدار کرسچن ہو, ایک لائٹ والے کرسچن ہو, آپ اپنے آپ کو کبھی چھپا نہیں سکتے. آپ نہیں کہہ سکتے ٹھیک ہے میں 1 گھنٹہ پریئر کرتا ہوں, میں 2 گھنٹہ پریئر کرتا ہوں, میں اتنی بائبل ریڈنگ کرتا ہوں, میں فاسٹنگ کرتا ہوں, اور جہاں پہ یسوع مسیح کا اقرار کرنے کا موقع ملے وہاں پہ آقا بھی انکار کر دو, کہتے ہو نہیں نہیں ہاں کوئی بات نہیں, اگر میں آج یہ کام کر بھی لوں گا جو بائبل مقدس منع کرتی ہے تو کل جا کے اس سے میں معافی مانگ لوں گا. معاف تو وہ آپ کو کر دے گا, لیکن میں پھر سے بتا رہا ہوں وہ برکت جو آپ کو 2 دن میں ملنی ہے ہو سکتا ہے اس میں 10 سال لگ جائے. کیونکہ شیطان کا کیا کام ہے, آپ کی بلیسنگ کو لیٹ سے لیٹ کرتے جانا, تاکہ ایک ٹائم آئے آپ بالکل بے دل ہو کر آپ اس کی پریزنس سے دور ہو جائیں. ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں وہ کام نہیں کرنا جس سے بائبل مقدس منع کرتی ہے تاکہ ہماری بلیسنگز لیٹ ہو, بلکہ ہمیں وہ کام کرنا ہے جس سے بائبل مقدس منع کرتی ہے اور جس کا حکم دیتی ہے. ہم نے اسی کے مطابق چلنا ہے, اور بائبل مقدس کے مطابق جب ہم اس کے مطابق چلیں گے, اپنی روشنی لوگوں کے سامنے پھیلائیں گے, تو لوگ جب ہمارے نیک چال چلن کو دیکھیں گے تو خداوند کی کیا کریں گے, وہ تعریف. ہاللیلویا. صدرک مصرک عبدالجہاد جو ہے ان کے سامنے ایک تاریکی کا کام لایا گیا, ان کے سامنے ایک بت کھڑا کر دیا گیا, تو انہوں نے کہا اس کو سجدہ کرو, نہیں کرو گے تو تمہیں آگ کی بٹی میں کیا کر دیا جائے گا, تمہیں گرا دیا جائے گا. اس نے کہا ہم یہوہ پتا کے ماننے والے ہیں, ہم کسی مردہ کو ماننے والے نہیں بلکہ ہم زندہ کو ماننے والے ہیں. آمین, ہاللیلویا. میں رات کو بتا رہا تھا, میں نے کہا سوچو اس بات کو, آپ ایک جنگل میں آپ رستہ بھول گئے, آپ گمراہ ہو گئے, آپ کو پتہ نہیں چل رہا کہ میں نے جانا کہاں پہ ہے, اور وہاں سے کچھ لوگ گزر رہے ہیں, انہوں نے اپنے اوپر ایک ڈیڈ باڈی کو اٹھایا ہوا ہے, ایک مردے کو اٹھایا ہوا ہے. آپ کس سے رستہ پوچھو گے, اس مردے کو اٹھا کے کہو گے کہ مجھے رستہ بتا, جب وہ زندہ لوگوں سے آپ پوچھو گے کہ ہمیں رستہ بتا, کس سے پوچھو گے, زندہ سے پوچھو گے نا. تو بجائے کہ پھر ہمیں مردوں کے پیچھے بھاگ کے, پیروں فقیروں کے جادوگروں کے پیچھے بھاگ کے یہ کہنا کہ ہمارا یہ کام ہو جائے, ہمارا یہ کام ہو جائے, تو کیوں نہ پھر ہم زندہ خداوند کے پاس آئیں, وہ ہمیں وہ رستے بتائے گا جو کوئی جادوگر نہیں بتا سکتا, کوئی انسان نہیں بتا سکتا. آمین, ہاللیلویا, ہاللیلویا. لوگ اپنے مردوں کی عبادت کرتے ہیں, تو ہمیں کیوں ہیزیٹیشن کرنی ہے اپنے زندہ خداوند کے بارے میں بتانے میں. ہم کسی مردہ کو نہیں بلکہ ہم زندہ خدا کو مانتے ہیں, جس نے آسمان کو پیدا کیا, جس نے زمین کو پیدا کیا, اور جس نے سمندر کو پیدا کیا, اور جو کچھ ان سب کے بیچ میں ہے وہ سب کچھ اس نے پیدا کیا, اور انسان کو بڑے پیار کے ساتھ اپنے ہاتھ کی ہتھیلی کے اوپر رکھ کر اس نے کیا کیا ہے, اس نے بنایا ہے. آمین, ہاللیلویا. تو پھر ہم اس کے بارے میں بتانے میں ہم لوگوں سے کیوں ہیزیٹیشن فیل کریں گے.
یہ منہ سے بتانے کا مقصد نہیں کہ ٹھیک ہے ہم باقی یسوع مسیح یہ، ہمیں اپنے کریکٹر سے، اپنے کردار سے، اپنی چال چلن سے بھی بتانا ہے کہ واقعی میں ایک زندہ خداوند کا ماننے والا ہوں، اور زندہ خداوند جو ہے وہ ان کاموں سے مجھے منع کرتا ہے، میں کر نہیں سکتا۔ اور یہی کام جو ہے صدرک مسرک عبدالجوان نے کیا، اسے کہا بادشاہ ہمیں مارتا ہے تو مار دے، خداوند خدا ہمیں بچانے کی بھی طاقت رکھتا ہے، آمین۔ وہ مارے گا پھر بھی وہی میرا خدا ہے، وہ بچائے گا پھر بھی وہی میرا خدا ہے، نہیں بچائے گا پھر بھی وہی میرا خدا ہے، لیکن بادشاہ سے جا کے کہہ دو کہ ہم اس کی مورتی کے سامنے سجدہ نہیں کریں گے، ہم مردہ کو سجدہ نہیں کریں گے، ہم صرف زندہ خداوند کے سامنے جھکیں گے، آمین، ہلیلویا۔ تو پھر انہوں نے سجدہ جب کیا، سجدہ جب نہیں کیا تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہاں پہ اس وقت یہوہ کو ماننے والے صرف وہی لوگ تھے؟ مقدس کہتے ہیں لاکھوں کی تعداد میں لوگ تھے جو اسرائیلی تھے، ہو سکتا ہے انہوں نے جھک کے سجدہ کر دیا ہو، یہی سوچ رکھی ہو کہ کوئی گل نہیں، اگر زندہ رہے تو پھر خدا کی عبادت بھی کر لیں گے، کوئی بات نہیں، یہ کون سی بات ہے، کوئی نہیں، خداوند معاف کرنے والا خدا ہے۔ ان لاکھوں میں سے ایک بندے کا ذکر بھی آپ بائبل مقدس میں نہیں پڑھو گے، تو کن کا ذکر آتا ہے؟ وہی جو اڑے رہے، کھڑے رہے اور کہا کہ صرف اور صرف کس کو سجدہ کرنا ہے؟ زندہ کو سجدہ کرنا ہے، مردہ کے سامنے ہم جھک نہیں سکتے۔ ہم جو ہیں ہمارے اوپر اس کی روشنی ہے، ہمارے اوپر اس کی لائٹ ہے، آج ہم اس کی لائٹ کو دنیا کے سامنے ظاہر کریں گے، اس بادشاہ کے سامنے ظاہر کریں گے، کیونکہ اگر آج میں نے اس کے سامنے اس یہوہ پتا کا انکار کر دیا تو وہ خداوند خدا جو ہے جب اپنی بادشاہی میں آئے گا تو وہ بھی کیا کرے گا؟ میرا انکار کر دے گا۔ ہم اس کا انکار نہیں کر سکتے، بادشاہ تو نے مارنا ہے مار دے، ہم تیری مردہ چیز کو سجدہ نہیں کر سکتے۔ تو مقدس میں لکھا ہوا ہے بادشاہ کچھ بات اس تک پہنچی، بادشاہ کو غصہ آیا اور اس نے اس آگ کی بٹی کی آگ جو ہے اسے 10 گنا زیادہ کر دیا اور کہا ان تینوں کو اٹھاؤ اور کس میں پھینک دو؟ آگ میں پھینک دو۔ مقدس کہتی ہے جن لوگوں نے آگ زیادہ کی تھی وہ خود جو ہے اس آگ میں جلس کر کیا ہو گئے؟ وہ مر گئے، لیکن جب ان کو گرایا گیا تو بائبل مقدس کہتی ہے کہ خداوند خدا جو ہے خاموش رہے۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں جب ان کو باندھا جا رہا تھا آگ میں گرانے کے لیے تو تب یہوہ خداوند خدا نے ان کو چھڑایا کیوں نہیں؟ جب ان کو باندھ دیا گیا تب خداوند خدا خاموش رہے، جب ان کو منصوبہ بنایا گیا کہ ان کو آگ کی بٹی میں گرا دیا جائے گا تب خداوند خدا کیا رہے؟ خاموش رہے۔ جب ان کو آگ کی بھٹی میں گرا دیا گیا تو تب خداوند خدا کیا رہے؟ خاموش رہے۔ کیا خداوند بچا نہیں سکتے تھے؟ خداوند اپنے فرشتوں کو بھیج کے آگ بچا نہیں سکتے تھے؟ خداوند سب کچھ کر سکتے تھے، لیکن میرا اور آپ کا زندہ خداوند خدا آگ کے بیچ میں اتر کر ان کا انتظار کر رہا تھا، ان کو زندہ آگ میں سے باہر نکالنے کے لیے، آمین، ہلیلویا، لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ جب میرے سچے پیروکار، میرے ماننے والے جو ہیں جب میرا اقرار کریں گے تو میں بھی ان کے لیے آگ کی بٹی میں اتر آؤں گا، تاکہ جب لوگ ان کی نیک چال چلن کو دیکھیں، ان کی روشنی کو دیکھیں تو وہی لوگ جو ہے پھر میرے نام کی تعریف کر کے، میرے نام کی تمجید کر کے وہ مجھے ہی سجدہ کرنے کے لیے کیا ہو جائے؟ وہ مجبور ہو جائے۔ ہلیلویا۔ جب صدرک مسرک عبدالجوان نے اپنی روشنی کو ان کے سامنے ظاہر کیا، یسوع مسیح کا انکار نہیں کیا، اس نے کہا کہ اس سے میں بائبل مقدس منع کرتی ہے، ہم یہ کام نہیں کر سکتے، مارنا ہے مار دے، چھوڑنا ہے چھوڑ دے، لیکن ہم اس بت کو سجدہ نہیں کر سکتے۔ تو انہوں نے جب یہ ورڈز اپنے منہ سے نکالے تو خداوند کو مجبور کر دیا کہ وہ کیا کرے؟ وہ آگ میں ان کے لیے کیا کرے؟ وہ اتر آئے۔ ہلیلویا۔ اور خداوند اترا اور خداوند نے ان کو آگ کی بٹی میں سے بالکل حفاظت کے ساتھ باہر بچا کے رکھا، اور جب بادشاہ نے دیکھا تو بادشاہ نے کہا کہ ہم نے کتنے لوگوں کو آگ کی بٹی میں گرایا تھا؟ آپ سب اس بات کو جانتے ہو، انہوں نے کہا ہم نے 3 کو گرایا تھا۔ اس نے کہا تم نے 3 کو گرایا تھا، لیکن میں یہاں پہ ایک چوتھا دیکھتا ہوں جس کی شکل جو ہے وہ اعلیٰ زیادہ کی طرح کی ہے۔ ہلیلویا۔ اس نے کہا آگ بند کی جائے، ان کو باہر نکالا، اور مقدس کہتی ہے کہ ان کے کپڑوں کے جلنے کی اسمیل تک جو ہے وہ بھی ان کے پاس سے نہیں آ رہی۔ ہلیلویا۔ تو پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ وہی جب انہوں نے خداوند کے نام کی تعریف کی، خداوند کے نام کو ایک غیر کو جو یہوہ پتا کو نہیں مانتا تھا اس کے سامنے جب یہوہ کا انکار نہیں کیا، اسی کا اقرار کیا، اسی کو کہا کہ اسی کو سجدہ کریں گے، ہم تیرے سامنے جھک نہیں سکتے کیونکہ ہم جو ہیں ہم تیری عزت کرتے ہیں، ہم تجھے پیار بھی کرتے ہیں، لیکن تجھ سے زیادہ عزت جو ہے وہ ہم خداوند کی کرتے ہیں، تجھ سے زیادہ پیار جو ہے اسی خداوند کو کرتے ہیں۔ ہاں وہ بچائے گا پھر بھی وہی میرا خدا ہے، نہیں بچائے گا پھر بھی وہی ہمارا خدا ہے۔ ہاں بادشاہ تو نے
جو کرنا ہے تو کر لے. جب اس نے اس طرح سے ان کا بہیو دیکھا, آگ کی بٹی میں گرایا گیا, لیکن باہر جب نکالا گیا تو بائبل مقدس کہتی ہے کہ ان کے پاس جلنے تک کی اسمیل جو ہے وہ نہیں آ رہی تھی. ان کا یہ چال چلن, ان کی یہ روشنی, ان کی یہ لائٹ, ان کا خداوند کے لیے اڑے رہنا, کھڑے رہنا جو ہے, اسی نے اس بادشاہ کو مجبور کر دیا یہوہ پتا کو, خدا کو سجدہ کرنے کے لیے. آمین. اسے کہا جس خداوند کو تم مانتے ہو نا وہی سب معبودوں کا معبود ہے, وہی خداوندوں کا خداوند ہے. آمین. ہلیلویا. اور یہی خدا آج ہمیں کہہ رہے ہیں کہ تم دنیا کا نور ہو. جو شہر پہاڑ کے اوپر بسا ہوا ہے وہ چھپ نہیں سکتا. جو پودا میری طرف سے لگایا گیا ہے وہ جب ٹائم آئے گا وہ کبھی بھی میرا انکار نہیں کرے, وہ ہمیشہ میرا اقرار کرے گا. اور یہی کام انہوں نے کیا. خداوند کا جب ٹائم آیا, موقع ملا, ہر کوئی تو کہتا رہتا ٹھیک ہے یسو یسو یسو, لیکن جب بننے کا ٹائم آتا ہے, جب چیک کرنے کا ٹائم آتا ہے, جب پرکھنے کا ٹائم آتا ہے تو 95% لوگ وہاں سے بھاگ جاتے ہیں, کیونکہ اس کی پرکھ کے اوپر پورا اترنا. آج سب لوگ کہتے ہیں برکت ملنی چاہیے, ہمارے لیے یہ ہونا چاہیے, وہ ہونا چاہیے, لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ کبھی خداوند ہمیں چیک کرے, کبھی خداوند ہمیں پرکھے. کوئی بھی ایسا نہیں چاہتا. جب پرکھ کا ٹائم آتا ہے بہت سے لوگ بھاگ جاتے ہیں. تو آپ کو بتانا چاہتا ہوں, جب آزمائش کا ٹائم ہوتا ہے, جب امتحان کا ٹائم ہوتا ہے, جب پرکھنے کا ٹائم ہوتا ہے نا, تو اس وقت جو ہے موسٹلی جو ہے وہ خداوند بھی جو ہے وہ بھی خاموش رہتے ہیں. وہ بھی آپ کو آنسر نہیں کرتے, وہ بھی آپ کو جواب نہیں دیتے, وہ خاموش رہتے ہیں. رات کو میں بتا رہا تھا کہ جب آپ اپنے ایگزامز میں بیٹھے ہوتے ہیں, اسٹوڈنٹ جو ہیں پورا سال وہ پڑھائی کرتے ہیں, ٹیچر ان کو سکھاتا بھی ہے, ان کو پڑھاتا بھی ہے, ہر مسئلے کا حل ان کو بتاتا ہے, کویسچنز کا آنسرز ان کو دیتا ہے. لیکن جب ایگزامز کا ٹائم آتا ہے, جب امتحان کا ٹائم آتا ہے نا, تو وہ ٹیچر جو ہے وہ خاموش رہتا ہے کہ ان کو بتاتا ہے, تب بھی خاموش رہتا ہے نا. سب کے یہی خداوند آج کے کلام کی ہم کو سمجھ دے, ہمارے ذہن کو کھول, تاکہ ہم تیرے کلام کو سمجھیں, سیکھیں, اور تیرے کلام کے وسیلہ سے ہم برکت پائیں, ہم چھڑائے جائیں. آمین. ہلیلویا. جب ایگزامز کا ٹائم آتا ہے, جب آپ کے پرکھنے کا, جب آپ کے چیک کرنے کا ٹائم آتا ہے نا, تب خداوند خدا جو ہے تب کچھ ٹائم کے لیے وہ خاموش رہتے ہیں. اور موسی لوگ جو ہیں وہ اپنی پرکھ میں پریئرز بھی کرتے ہیں, فاسٹنگ بھی کرتے ہیں, جب ان کو چیک کیا جا رہا ہوتا ہے, اور پھر جب دیکھتے ہیں خداوند تو کوئی جواب نہیں دے رہا, پھر اپنی فاسٹنگ بھی چھوڑ دیتے ہیں, دعا کرنا بھی چھوڑ دیتے ہیں, پاکیزگی میں چلنا بھی چھوڑ دیتے ہیں, اور پھر مقدس کو پڑھنا بھی چھوڑ دیتے ہیں. اور وہی لوگ کیا ہوتے ہیں, وہ اپنے ایگزامز میں فیل ہو جاتے ہیں. لیکن جو ان کو پتا ہوتا ہے یہ میری پرکھنے کا ٹائم ہے, جو میرے ایگزامینیشن کا ٹائم ہے, خداوند اگر نہیں بھی جواب دے رہا تو کوئی بات نہیں, مجھے اڑے رہنا ہے, کھڑے رہنا ہے. وہ ٹائم آئے گا جب وہی خدا کیا کرے گا, مجھے جواب دے گا. ہلیلویا. اس لیے موسیٰ نے کہا تھا کہ اڑے رہو, کھڑے رہو, اور خدا کی نجات کے کام کو دیکھو. ان کے دل میں بہت سے خیال آ رہے تھے کہ اب کیا ہو گیا, پیچھے فرعون ہے, آگے پانی ہے, پیچھے جائیں پیچھے بھی مریں گے, آگے جائیں آگے ڈوب جائیں گے. لیکن اس نے اپنے منہ سے ورڈ نکالے کہ ڈرو مت, بلکہ خداوند کی نجات کے کیا کرو, تم کام کو دیکھو. وہ اس بات کو سوچ رہے تھے کہ آگے پانی ہے, پیچھے آگ ہے. آگ کا مطلب پیچھے کون ہے, پیچھے فرعون ہے, وہ بھی مار دے گا, آگے بھی ڈوب کے مر جائیں گے. لیکن وہ اس بات کو نہیں سوچ رہے تھے کہ ہمارے ساتھ کون کھڑا ہے, ہمارے ساتھ یہوہ پتا کھڑا ہے. آمین. ہلیلویا. جب آپ کو لگے کہ آپ کے سامنے جو ہے وہ مشکلوں کا دریا ہے, پیچھے آپ کے جو ہے وہ پرابلمز کی آگ لگی ہوئی ہے, تو آپ کو اپنے ذہن میں یہ بات رکھنی ہے کہ میرے ساتھ کون کھڑا ہے, وہ میرے ساتھ یہوہ پتا خداوند خدا جو ہے وہ میرے ساتھ کھڑا ہے. اب مجھے کیا کرنا ہے, مجھے اڑے رہنا ہے, کھڑے رہنا ہے, اور مجھے صرف اور صرف خداوند کی نجات کے کام کو دیکھنا ہے. آمین. ہلیلویا. جب کچھ ٹائم کے لیے آپ اس کے ساتھ چلتے رہیں گے, آپ دیکھیں گے کہ وہ آپ کے لیے جو ہے, آپ کے لیے وہ اس دریا کے 2 حصے کرتے ہیں, اور آپ اپنی بلیسنگ کے ساتھ, اپنے ہنستے مسکراتے چہرے کے ساتھ آپ خداوند کے نام کی گواہی دو گے. آمین. ہلیلویا. اس لیے اگر وہ کہہ رہا ہے کہ تم دنیا کے نور ہو, اور تمہاری روشنی جو ہے وہ لوگوں کے سامنے چمکنی چاہیے, ایسا ہو نہیں سکتا کہ چراغ کو جلایا جائے اور اسے چھپا دیا جائے. It does not mean آپ نے کلام سیکھا ہے, آپ خدا میں بڑھ رہے ہو, اور آپ خداوند کے بارے میں لوگوں کو نہیں بتا رہے. آج لوگوں کو سٹیپ لینے سے, خداوند کے بارے میں بتانے سے لوگوں کو ڈر لگتا ہے. ہاں خداوند میری زندگی میں یہ پہلے کام کرے, پھر میں بتاؤں گا کہ خداوند نے یہ کیا. تو یہ بات جو ہے, اب سوچو کہ خداوند نے وعدہ کیا ہوا تھا باپ ابراہیم کے ساتھ کہ میں تجھے کیا کروں گا, میں تجھے سارا میں سے بیٹا دوں گا, اور اسی میں سے کیا ہوگا, وہ تیری نسل چلے گی. لیکن جب اسے نہیں بیٹا ملا, 25 سال یا کچھ ٹائم گزر گیا, پھر بھی وہ خداوند کے بارے میں بتا رہا تھا لوگوں کو. بتا رہا تھا کہ نہیں بتا رہا تھا, بتا رہا تھا کہ خداوند خدا جو ہے وہ سب کچھ کرنے والا خدا ہے.
हालेलुया। अपनी तारीकी के टाइम में, अपने दुख के टाइम में, अपनी बरकत ना मिलने के टाइम में भी जब हम खुदा के बारे में लोगों को बताते हैं, उसके बारे में लोगों को बताना हम नहीं छोड़ते अपने दुखों में भी, तो वो हम क्या कर रहे होते हैं? वो हम शैतान को शर्मिंदा कर रहे होते हैं। और जब शैतान आपकी जिंदगी में से शर्मिंदा होकर चला जाता है, आसमान के दरीचे खोलते हैं और एक टाइम आता है जब आप देखते हो, आप अपने आप को चारों तरफ से ब्लेस देखते हो। आमीन। इसलिए आप अगर वाकई ही आप समझते हो इस बात को कि मैं दुनिया का नूर हूं, मैं और कोई भी चिराग जो है, अगर मैं रोशनी खुदावन ने मुझे कहा है तो मैं तारीकी में छुप नहीं सकता। मुझे कहां पे रखना जाना चाहिए? चिराग दान के ऊपर। यानी मुझे सही सिमत में रहना है, मुझे सही डायरेक्शन में रहना है, मुझे इस हद के अंदर रहना है और इस हद से कभी भी बाहर नहीं जाना। हालेलुया, हालेलुया। इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे बाप की आसमान पर है क्या करे? वो तमजीद करे। अब उनको दिस में देखो, जिनको खुदावन ने, जिस चीज को भी खुदावन ने अपने काम के लिए चुना, अपने बड़े जलाल को ज़ाहिर करने के लिए चुना, तो वो कभी भी अपने फोकस से नहीं हटे। वो हमेशा उस फोकस के ऊपर रहे। उनको पता था कि खुदा ने अगर हमें चुना है, अगर उसने कहा है, तो हमारे वसीला से खुदा ने सिर्फ हमें बरकत नहीं देनी, बल्कि हमारे वसीला से खुदावन ने बहुत से लोगों को भी ब्लेस करना है। अगर मैं जो हूं, उनको पता था अगर मैं इस रास्ते से हट गया तो मेरे वसीला से जो लाखों लोग बचने हैं, शायद वो ना बच पाए। हालेलुया, हालेलुया। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि खुदावन जब आपको अलग करे, जब आपको वो लाइट बनाए, तो फिर आपको लाइट बन के आपको दूसरों के सामने शाइन भी करना है और अपनी रोशनी जो है आपको उन तक पहुंचानी भी है। आमीन। ताकि वो जब आपकी रोशनी के वसीला से जब वो आप बरकत पाए, ब्लेसिंग पाए, तो फिर वो भी क्या करें? खुदावन की तारीफ करें, खुदावन की तमजीद करें। लेकिन आज मोस्टली लोग जो है बस खुद सीख लिया, खुद बस सुन के चले गए, लेकिन दूसरों को बताने के लिए हमारे पास टाइम ही नहीं है। तो क्या हम यीशु मसीह के बारे में एक वर्ड भी लोगों को नहीं बता सकते कि हाँ उसकी प्रेजेंस में जाना है? बाइबल मुकद्दस कहती है कि जो खुदावन का दिन है वो खुदावन का टाइम खुदावन को देना है, और जो आपके बिजनेस का, आपकी जॉब का टाइम है, वो हमने अपने दुनिया को देना है, अपनी जॉब को देना है, अपने बिजनेस को देना है। हालेलुया। जब इस तरह से आप खुदावन के बारे में बताएंगे कि खुदावन सब कुछ करने की ताकत रखता है, तो वो आपके लिए तो करेगा ही करेगा, लेकिन जब आपके वसीला से वो दूसरों को ब्लेस करेगा, तो उस ब्लेसिंग का जो असर आएगा, उसका जो हिस्सा आएगा, वो आपके पास भी रिवर्स होकर आएगा ही आएगा। आमीन, हालेलुया। क्योंकि तुम क्या हो? तुम दुनिया के नूर हो, और जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छुप नहीं सकता। तुम्हारी रोशनी जो है, अगर तुमने उसको निजात दंदा खुदावन कबूल कर लिया है, तो तुम्हारी रोशनी जो है वो लोगों तक पहुंचनी चाहिए। डज नॉट मीन उसको अपना निजात दंदा खुदावन पे कबूल कर लिया है, लेकिन काम अभी भी सारे शैतान वाले हैं, अभी भी जो है तरीकी के काम कर रहे हैं। तो बाइबल मुकद्दस कहती है वो जो जिस्मानी लोग हैं वो कभी भी खुदावन को खुश नहीं कर सकते। जिस्मानी लोग खुदावन को खुश नहीं कर सकते, और रूहानी लोग जो हैं वो कभी खुदावन को नाराज नहीं कर सकते। आमीन, हालेलुया। रूहानी लोगों की पहचान ये होती है वो कभी भी खुदावन को नाराज नहीं करते, और जिस्मानी लोग कभी खुदावन को खुश नहीं कर सकते। वो अपने किसी ना किसी काम में ऐसा काम कर जाएंगे, ऐसा फेल कर जाएंगे, जिससे क्या होगा? वो मसीहत के लिए, खुदावन के कामों के लिए बाइस ठोकर बन जाते हैं। और फिर जब उसकी आगे जाके उसका जवाब मिलता है, तो फिर पता चलता है कि पता नहीं मेरे साथ इस तरह क्यों हुआ। खुद तो जो है तुमने तरीकी वाला काम किया, खुद तो तरीकी की दावत दी। अब तरीकी जब तुम्हारी जिंदगी के हिस्सों में काम कर रही है, तो फिर तुम किस तरह से कह सकते हो कि मेरी जिंदगी का ये वाला हिस्सा जो है ये तारीक हो चुका है? अगर आप चाहते हो अपनी जिंदगी का हर हिस्सा जो है वो रोशन रहे, तो फिर आपको ये सीख के जाना है कि मैं दुनिया का नूर हूं। मैंने सिर्फ अपने आप को रोशन नहीं करना, बल्कि अपने वसीला से, मेरे वसीला से ये लाइट, ये रोशनी जो है, यीशु मसीह की खुशखबरी जो है, ये दूसरों तक भी पहुंचनी चाहिए। आमीन। क्योंकि जो शहर पहाड़ के ऊपर जब बस जाता है वो छुप नहीं सकता। एक शहर अगर नीचे वट जहां पे उसकी चल रहा है उसके बारे में शायद ना देख, वो छुप सकता है, लेकिन जो ऊंचाई के ऊपर चला जाता है, जो पहाड़ के ऊपर उसकी चोटी के ऊपर बस जाता है, वो कभी भी छुप नहीं सकता। और हमारी मुकद्दस कह रही है, और चिराग जलाकर फिर माना के नीचे नहीं बल्कि चिराग दान के ऊपर रखते हैं। आपने अपने खुदावन के कलाम को लिया, आप रोशन हो गए, आपको ब्लेसिंग्स मिली। अब उस ब्लेसिंग्स के बारे में आपने खुदावन के नाम की गवाही जो है वो हर किसी को देनी है। खुदावन ने मेरी जिंदगी में ये काम किया, आप भी खुदावन के पास आओ, उसके साथ वफादार रहो। खुदावन आपकी जिंदगी में इससे भी बड़े बड़े काम कर सकता है। आमीन। जब आप खुदावन के साथ इस तरह वफादार रहेंगे, उसके बारे में, खुदावन के बारे में आप लोगों को बताएंगे, तो हो सकता है आपकी सिर्फ खुदावन ने सर दर्द ठीक की हो, तो आप लोगों को गवाही दे रहे हैं, खुदावन के पास आया, मेरी सर दर्द इतने दिनों से ठीक नहीं हो रही थी,
لیکن جیسے میں خداوند میں آیا میری سر درد ٹھیک ہو گئی. تو وہ جب اس طرح سے خداوند کی آپ لوگوں کو گواہی دیں گے, آپ کے وسیلہ سے روحیں بچیں گی, تو پھر آپ ہی کے وسیلہ سے خداوند خدا جو ہے وہ کینسر کے لوگوں کو آزاد بھی کرے گا, پانچ پن کے لوگوں کو بھی آزاد کرے گا, آپ کے وسیلہ سے وہ مردوں کو بھی زندہ کرے گا. آمین, ہاللیلویا. جب آپ اس کے ساتھ فیتفل ہو جائیں گے اور اس کے بارے میں آپ لوگوں کو بتانا شروع کریں گے کہ خداوند خدا نے میری زندگی کے اس حصے میں یہ بالکل تاریکی تھا, لیکن جب میں نے خداوند کو جانا اس نے مجھے روشن کر دیا, میری زندگی کا ہر حصہ روشن ہو چکا ہے. جب آپ خداوند کے بارے میں لوگوں کو بتائیں گے تو آپ صرف اپنی زندگی کو روشن نہیں کریں گے, بلکہ آپ کے وسیلہ سے خداوند خدا بہت سے لوگوں کی زندگیوں کو روشن کر دے گا. ہاللیلویا. آپ کے وسیلہ سے خداوند مردوں کو بھی زندہ کرے گا, آپ کے وسیلہ سے خداوند بیماروں کو بھی چنگا کرے گا, آپ کے وسیلہ سے خداوند ملک کے اندر جو مہلک وبائیں آئیں گی خداوند ان کو بھی ختم کرے گا. لیکن میک شور کہ کیا ہم اس قابل بن چکے ہیں جب کبھی ہمیں موقع ملے گناہ کا, جب بری روش کو اختیار کرنے کا موقع ملے, تو وہاں ہم کیا خداوند کا لوگوں کے سامنے اقرار کر رہے ہیں یا ہم اس کا انکار کر رہے ہیں. انکار کرنے کا مقصد, اگر ہم ان کے ساتھ مل کے بری روش برا کام کر رہے ہیں, ہم نے کہنے کی ضرورت نہیں ہے, ہم نے آٹومیٹکلی خداوند کا انکار کر دیا. لیکن جب کہا کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا, میں یہ نہیں کھا سکتا, میں یہ نہیں پی سکتا, ہاں میں خداوند کا ماننے والا ہوں, بائبل مجھے اس سے منع کرتی ہے. ہاں آپ کی میں عزت کرتا ہوں, لیکن آپ سے زیادہ میں خداوند کی عزت کرتا ہوں. اس کچھ ٹائم کے لیے ہو سکتا ہے کہ لوگوں کو وہ بات بری لگے, لیکن یہوہ پتا آپ کے ٹائم پہ اس طرح سے کھڑا کرے گا, اس طرح سے بلیس کرے گا کہ وہی لوگ جو ہیں آپ کی 10 گنا زیادہ عزت کریں گے. آمین, ہاللیلویا, ہاللیلویا. اب سوچو, اس بات کو چھوٹی سی بات تھی, کھانا کھانا. میں کتنی مرتبہ آپ کو ریپیٹ کر چکا ہوں, ڈینیل نے کہا میں نہیں کھا سکتا, میں نہیں پی سکتا, بادشاہ میں تیری عزت کرتا ہوں لیکن تجھ سے زیادہ میں خداوند کی عزت کرتا ہوں. تجھ سے میں ڈرتا تو ہوں لیکن تجھ سے زیادہ میں خداوند سے ڈرتا ہوں. میں اس میں سے نہیں کھا سکتا, میں نہیں پی سکتا, میں یہ کام نہیں کر سکتا, میں یہاں نہیں جا سکتا, میں نہیں اڑے رہنا کھڑے رہنا. تو پھر وہ بچا تھا کہ مرا تھا؟ بچا تھا نا. تو یسوع مسیح کا کلام پورا ہوا کہ نہیں کہ جو کچھ تم میرے لیے گواؤ گے اسے پاؤ گے, اور جو کچھ تم مجھے گوا کر پانا چاہو گے اسے کیا کرو گے, تم گوا دو گے. ہاللیلویا. خداوند کا دوسروں کے سامنے اقرار کرنا یہ بہت بہت مشکل ہے. اقرار بس منہ سے نہیں کرنا کہ ہاں ٹھیک ہے ہم یسوع مسیح کے ماننے والے ہیں. اپنے کریکٹر سے, اپنے کردار سے, اپنے عمل سے بھی دکھانا ہے کہ میں صرف اس کے اوپر ایمان رکھ کے نہیں بیٹھا ہوا, بلکہ مجھے پتا ہے ایمان جو ہے وہ بنا ایمان کے کیا ہے, وہ مردہ ہے. اور مجھے عمل بھی کر کے دکھانا ہے, ہاں یہ کام میں نہیں کر سکتا, میں آپ سے پیار کرتا ہوں لیکن آپ سے زیادہ میں خداوند سے پیار کرتا ہوں. تو اگر اس طرح سے آپ اسے آنر کریں گے خداوند کو, تو میں آپ کو پھر سے بول رہا ہوں خداوند آپ کی عزت کو 10 گنا بڑھا دے گا. کچھ ٹائم کے لیے وہ آپ کو الگ کر سکتا ہے, کچھ ٹائم کے لیے وہ آپ کو سیپریٹ کر سکتا ہے. آپ کو لگ سکتا ہے کہ لوگ مجھے پاگل پاگل کہہ رہے ہیں. کچھ ٹائم کے لیے خداوند نے یوحنا کو الگ کر دیا, اس کے گھر والوں سے سب سے الگ کر کے اسے کہاں پہ لے گیا, اسے بیابان میں لے گیا. اور وہاں پہ وہ کیا کرتا تھا, وہ ایک ٹائم وہ کیا شہد کھاتا تھا, اور وہاں پہ ٹڈیاں لکھا ایک طرح کی وہ پھلیاں تھی, وہ پھلیاں کھاتا تھا. اور ہو سکتا ہے لوگ اسے فقی فریسی سے کہتے ہو کہ یوحنا یہ تو نے کون سا کام شروع کر دیا, یہاں پہ تو رہتا ہے ہر وقت تو صرف شہد کھاتا ہے, پھلیاں کھاتا ہے, تجھے کوئی اور کام نہیں ہے. اس وقت ہو سکتا ہے اسے وہ پاگل پاگل کہتے ہو. اور جب اس سے لوگ پاگل پاگل کہہ رہے تھے, جب اس نے اپنے آپ کو خداوند کی بات سن کے اپنے آپ کو الگ کر لیا, اور وہ ٹائم آیا جب خداوند کا ٹائم آیا, کیونکہ گاڈ ٹائم از دا بیسٹ ٹائم, جب خداوند نے اپنے ٹھہرائے ہوئے ٹائم کے مطابق جب خداوند خدا نے اسے بلایا اور اس سے اپنے جلال کے لیے, اپنے کام کے لیے جب خداوند نے کھڑا کیا, اس نے کون سی پریچ کرنا شروع کی کہ توبہ کرو کیونکہ خداوند کی بادشاہی نزدیک ہے. اسے کیا کہا, توبہ کرو کیونکہ خداوند کی بادشاہی کیا ہے, وہ نزدیک. آج آپ کو دیکھنا ہے, یہ سوچنا ہے اس بات کو کہ اگر آپ کے سامنے کوئی برا کام کر رہا ہے جس سے آپ کو لگتا ہے کہ بائبل مقدس منع کرتی ہے, بائبل ہمیں الاؤ نہیں کرتی, تو کیا ہم ان لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ اس کام سے توبہ کرو کیونکہ خداوند کی بادشاہی نزدیک. کبھی یہ ورڈ اپنے منہ سے نکالا ہے, کبھی بھی نہیں نکالا, کیونکہ ہمیں ڈر لگتا ہے. ہم تو خداوند سے زیادہ ہم لوگوں کو عزت دینا چاہتے ہیں. لیکن یوحنا نے جب پریچ کی, اس نے کہا توبہ کرو کیونکہ خداوند کی بادشاہی نزدیک ہے. اور جب وہ بپتسمہ دے رہا تھا تو وہاں پہ بائبل مقدس کہتے ہیں وہی فقی فریسی جو ہیں اسے بپتسمہ لینے کے لیے آئے, تب اس نے بڑے سخت لفظ کہے اور اس نے کہا اے سام کے بچوں, اب تمہیں کس نے بتا دیا کہ آنے والی آفت سے کیا کرو, تم
भाग जाओ। जब मुझे खुदा ने अलग किया हुआ था और मैं वहां पे उसके कलाम को, उसकी बुलाहट को पूरा कर रहा था, तुम अपने घरों में बैठकर तुम मुझे क्या कहते थे? तुम मुझे पागल पागल कहते थे। अब जब खुदा ने मुझे खड़ा किया है तो ऐ शाम के बच्चों, अब तुम्हें किसने बता दिया कि तुम आने वाले अजाब से क्या करो? तुम भाग सको। हालेलुया। तो एक टाइम है जब आपको खुदावंद ने सेपरेट किया है, खुदावंद आपको मना कर रहा है, आपने ये भी नहीं करना, आपने ये भी नहीं खाना, आपने यहाँ भी नहीं जाना, आपने ये भी नहीं पहनना, आपने ये भी नहीं पीना। कुछ टाइम के लिए खुदावंद आपको अलग कर सकता है। हो सकता है लोग आपको पागल पागल कहें कि ठीक है, तुझे सिर्फ यही काम है, बस खुदावंद के साथ चलना, फास्टिंग कर ली, प्रेयर कर ली, रोजा रख लिया, बस चर्च के काम ही है और तुझे कोई काम नहीं। शायद लोग आपको पागल पागल कह सकते हैं, लेकिन वो टाइम आएगा जब आपकी जिंदगी में गवाही आएगी तो वही लोग जो है वो पागल ठहरेंगे और आप समझदार ठहरोगे यीशु नासरी के नाम से। आमीन। हालेलुया, हालेलुया। यूहन्ना चुप रहा, उसने कहा कोई बात नहीं, जितनी मर्जी बातें कर लो, बस एक मरतबा गवाही को बनने दो, फिर तुम ही पागल ठहरोगे और मैं समझदार ठहरूंगा। हालेलुया। फिर उसी यूहन्ना ने खुदावंद यीशु मसीह नासरी को क्या किया? उसने बपतिस्मा दी। इसलिए जब आपको अलग कर दिया जाता है, जब आपको पता है कि खुदावंद ने मुझे अलग किया, हाँ मैं दुनिया का नूर हूं, मैं सिर्फ अपने लिए लाइट नहीं बल्कि मैं दूसरों के लिए भी बाइस से नूर बनूंगा, बाइस से रोशनी बनूंगा, मैं दूसरों को भी रास्ता दिखाऊंगा ताकि वो अपने गुनाहों से तौबा करें और खुदावंद यीशु मसीह को अपना निजात दंदा और खुदावंद कबूल करके उसको हमेशा के लिए अपनी जिंदगी का वारिस बनाए। तो फिर आप जो हो उसकी हजूरी में याद किए जाओगे। आमीन। हालेलुया, हालेलुया। लेकिन आज फिर से बता रहा हूं कि 90%, 95% लोग जो हैं वो यहीं पे फेल हो जाते हैं। लोगों के सामने जाके यीशु मसीह का इकरार नहीं बल्कि इनकार कर देते हैं अपने फेल से। हाँ, अगर मैं ये चीज मैंने ना खाई, अगर मैंने ना पी, तो इतने लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये क्या कहेंगे, ये बड़ा घमंडी है। हाँ, आप उनको सबके सामने ये कह सकते हैं, आपसे मैं प्यार करता हूँ, आपकी मैं इज्जत करता हूँ, लेकिन आपसे ज्यादा मैं खुदावंद से प्यार करता हूँ। मैं वो काम नहीं कर सकता जिससे ये बाइबल मुकद्दस मना करती है। मैं ये नहीं खा सकता, मैं ये नहीं पी सकता जिससे ये कलाम मुकद्दस मना करता है। ये दरवाजा तंग है और इसमें दाखिल होने वाले जो हैं वो बहुत थोड़े हैं, क्योंकि ज्यादा लोग जो हैं वो इनकार कर देते हैं। कोई बात नहीं, लोगों को खुश कर लें, खुदा उनको बाद में खुश कर लेंगे। यही बात अगर सदरक, मिस्रक, अब्दुल ने सोची होती, डैनियल ने सोची होती, दाऊद ने सोची होती, एस्तर ने सोची होती, मर्तगी ने सोची होती, यूसुफ ने सोची होती, तो कभी भी वो खुदावंद की उस ठहराई हुई कुर्सी के ऊपर ना पहुंच पाते। हालेलुया। इसलिए आपको अड़े रहना है, खड़े रहना है, अपने ज़हन में ये रखना है कि अगर यीशु मसीह दुनिया के नूर है, मैं उसका बेटा हूं, मैं उसकी बेटी हूं, तो मैं भी क्या हूं? मैं भी दुनिया का नूर हूं। क्योंकि वो कह रहा है तुम क्या हो? तुम दुनिया के नूर हो और तुम्हारी रोशनी जो है वो लोगों के सामने चमकनी चाहिए। रोशनी का मतलब तुम्हारे रोशनी वाले काम। अगर लोग तरीके के काम कर रहे हैं तो अगर तुमने भी जाकर उनके साथ वैसे ही काम शुरू कर दिया तो तुम में और उनमें क्या फर्क रह जाएगा? खुदा ने कहा मैं अपने लोगों में और दूसरे लोगों में क्या रखता हूं? मैं फर्क रखता हूं। अब क्या होगा? अब मिस्र के परोठे मरेंगे, लेकिन जो है मेरे लोग हैं उनके ऊपर एक कुत्ता भी नहीं भौंकेगा। हालेलुया। क्योंकि मैं अपने लोगों में क्या रखता हूं? मैं फर्क रखता हूं। तो जब आप जो उसको ऑनर दोगे, आप समझोगे कि मैं खुदावंद ने मुझे दुनिया का नूर का है, मेरी रोशनी जो है वो ऐसी होनी चाहिए कि अगर कोई तरीकी का काम कर रहा है तो जैसे मैं वहां पे जाऊं तो उनके तरीकी के काम बंद हो जाए और वो भी रोशनी में आ जाए, वहां पे उजाला हो जाए। आमीन। हालेलुया। इट डज नॉट मीन कि वहां पे तरीकी का काम हो रहा है और आप भी वहां पे जाके बैठ गए हो तो उनको पता ही नहीं कि यहाँ पे कोई रोशनी आई है। उनको पता है ये भी हमारे जैसा ही है। तो हमें क्या करना है? हमें खुदावंद के फॉलोअर होते हुए, उसके बेटे और बेटियां होते हुए, उसके फर्जंद होते हुए हमें दिखाना है कि हम लाइट है, हम एक ऐसी रोशनी है, एक ऐसी लाइट है कि जहां कहीं भी तारीकी का काम होता होगा, मेरे ऊपर ऐसी ग्रेस है, मेरे ऊपर ऐसा मस्सा है कि जैसे ही मैं वहां पे जाऊंगा वो सारे तरीके के काम क्या हो जाएंगे? वो बंद हो जाएंगे। उनको पता चल जाएगा कि नहीं, ये खुदावंद का मानने वाला है, ये वाकई उसका मानने वाला है। अगर इसके सामने हमने ये किया, हमें डांट पड़ेगी, हमारी इंसल्ट हो सकती है, या हो सकता है ये हमसे दोबारा मिलना ही छोड़ दे। तो उसको उनको क्या करना पड़ेगा? अपने तरीके के काम छोड़ने पड़ेंगे। अब दो ही बातें हैं, जहां तो आप शैतान को शर्मिंदा कर सकते हो, जहां शैतान आपको शर्मिंदा कर सकता है। अब आपको फैसला करना है कि आपने किसको शर्मिंदा करना है। मैं और मेरी फैमिली और इस चर्च की टीम इस चीज का फैसला कर चुके हैं। अपनी जिंदगी के हर हिस्से में हम शैतान को शर्मिंदा करेंगे। सुबह दोपहर शाम उसे 10 जूते मारेंगे, अपनी जिंदगी में से, अपनी कलीसिया की जिंदगी में से उसे बाहर निकालेंगे। आमीन।
हालेलुया। अगर किसी को ये बात बुरी लगती है या जो भी है बात है, लोग चाहे जो मर्जी करें, मुझे पता है हम बहुत से ऐसे काम कर रहे हैं, बहुत सी इस तरह से हम खुदावन के साथ चल रहे हैं कि लोगों को बुरा लगता है ये बात, और मुझे पता है जो हम कर रहे हैं वो आसान नहीं है, लेकिन हम तैयार हैं लोगों की मुखालफत सहने के लिए भी, लोगों की हर तरह की बुरी बातों को भी सहने के लिए हम तैयार हैं, क्योंकि हम जो कर रहे हैं वो टाइम आएगा जब हमें खुदा ब्लेस करेगा, जब ब्लेसिंग देगा, एक बड़ी ब्लेसिंग के साथ कराया करेगा, तो वही लोग जो हमें बुरा भला कहते हैं वो भी प्रेयर करेंगे, वो भी दुआ करेंगे कि खुदा जो बरकत तूने इस चर्च को दी है, इस मिनिस्ट्री को दी है, जो फल तूने इसको दिया है, हमें भी वैसा ही फल देना। आमीन। ये फर्क होगा, मैं आपको सच बोल रहा हूं, ये फर्क होगा उसके साथ अड़े रहने का, खड़े रहने का, उसके कलाम को पूरा करने का, अपनी स्पिरिट में अपने आप को सख्त करने का कि हम गलत काम कर नहीं सकते, हम गलत काम देख नहीं सकते। आमीन। ये फर्क होगा। और वो कहता है मैं अपने लोगों में और दूसरे लोगों में क्या रखता हूं, मैं फर्क, क्योंकि मेरे लोग जो हैं वो रोशनी है और दूसरे लोग तारीकी हैं। हम मेरे लोग अगर वाकई मेरे मानने वाले हैं, उनकी ऐसी रोशनी होगी कि जब वो किसी तारीकी वाले काम में जाएंगे तो वहां पे क्या हो जाएगा, वो रोशन हो जाएगा। हालेलुया। क्योंकि कोई भी चिराग जलाकर, कोई भी रोशन होकर यीशु मसीह को अपना निजात धंधा खुदावन कबूल करके वो छुप के बैठ नहीं सकता कि ठीक है यहाँ पे ये तारीकी का काम हो रहा है तो मैं भी छुप के जाके यहाँ पे बैठ जाऊं, मुझे कौन देख रहा है। तो फिर लोग देख कर कहते हैं कि हाँ ये तो है, इसके ऊपर कहते तो है मसा है, लेकिन वो मसा कहीं नजर नहीं आ रहा। लेकिन जब आपके ऊपर वाकई रियलिटी में आप उसको अपना निजात धंधा खुदावन कबूल कर चुके होते हैं, आपको पता होता है कि मैं दुनिया का नूर हूं, मैं लाइट हूं, मैं जब भी कहीं पे भी जाऊंगा ऑटोमेटिकली जो है वहां पे सारे तरीके के काम बंद होंगे और उजाला हो जाएगा। तो फिर आपको लोगों को बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि मेरे ऊपर खुदावन का मसा है, खुदावन का मेरे ऊपर हाथ है। आप जब भी तरीकी वाले कामों में जाएंगे ऑटोमेटिकली आपका मसा वहां पे काम करेगा और तरीकी जो है वो रोशनी में तब्दील हो जाएगी। आमीन। हालेलुया। लेकिन आज मोस्टली लोग उस मसा की ऑनर नहीं कर पाते, कदर नहीं कर पाते, और वो मसा लीक होता है और सारी जिंदगी जो है फिर वो ढूंढते रहते हैं हमें मसा मिल जाए। जो बरकत, जो ग्रेस आपके ऊपर हुई है, जो फजल आपके ऊपर हुआ है, अगर एक मरतबा उसे गाली दे दी तो दोबारा उसे कभी भी हासिल नहीं कर सकते। ऐसाओं को बरकत मिली थी, परोठा था, बरकत उससे मिलनी थी, लेकिन अपने हाथों से निकाल कर दिया, बेच दिया, अपने हाथों से उसे अपने हाथों से निकाल दिया। तो इमाम मुकद्दस कहती है फिर सारी जिंदगी वो रोता रहा कि मुझे ये बरकत मिल जाए, बरकत मिल जाए, लेकिन वो उसे ना ले सका। अगर आपको उसने मसीह घराने में पैदा किया, आपके ऊपर फजल किया, हमारे ऊपर ग्रेस की है, हमें इसकी ऑनर करके हमें उसमें वैसे ही चलते जाना है जैसे वो हमें सिखाता है। हालेलुया। हमारे स्पिरिचुअल फादर बात बता रहे थे, कहते हैं जो लोग हर किसी को फॉलो करना शुरू कर देते हैं ना, अपनी जिंदगी में वो कभी भी कामयाब नहीं होते, लेकिन जो किसी एक को फॉलो करते हैं ना, हमेशा अपनी जिंदगी के हर हिस्से में हमेशा वो आपको बाबरकत नजर आते हैं, हमेशा वो कामयाब नजर आते हैं, हमेशा वो आपको आगे बढ़ते हुए नजर आते हैं। हालेलुया। हालेलुया। मैं आपको बताना चाहता हूँ, बाइबल मुकद्दस में लिखा है, आखिरी बात बताऊंगा कि बुरी सोबतें जो हैं वो अच्छी आदतों को बिगाड़ देती हैं। अगर कोई इंसान 10 लोग जो हैं अगर शराब पीते हैं, आप डेली उनके साथ मिलते हैं, उनके साथ बैठते हैं, उनके साथ खाते पीते हैं, उनकी रविशें बुरी हैं, आप उनके साथ चलते हैं वैसे ही, तो आपको मैं सच बता रहा हूं जो 11वां शराबी होगा ना वो इंसान होगा जो उसके साथ ज्यादा अपना टाइम स्पेंड करता है। लेकिन अगर 10 लोग जो हैं वो बहुत अच्छे हैं, खुदावन के साथ चलने वाले हैं, रास्तबाज हैं, खुदावन के वसीला से वो बहुत बड़े बड़े काम करते हैं, और आपने उनके साथ उठना बैठना शुरू कर दिया ना, तो 11वें इंसान आप होंगे। आपके वसीला से खुदा काम भी करेगा और अपने जलाल को भी ज़ाहिर करेगा। आमीन। अब आपके ऊपर ये डिपेंड करता है कि आपने कामयाब लोगों को फॉलो करना है या आपने नाकाम लोगों को फॉलो करना है। किसको फॉलो करना है? क्योंकि अगर आप 10 कामयाब लोगों को फॉलो करेंगे, अगर आप कामयाब लोगों के साथ रहेंगे, तो आपको सच बता रहा हूं 11वें कामयाब जो हैं वो आप होंगे। लेकिन अगर नाकाम लोगों को फॉलो करना शुरू कर दिया तो 11वें नाकाम लोग जो हैं वो आप होंगे। इसलिए यीशु मसीह ने कहा, खुदा उनके कलाम में लिखा है यशायाह की किताब में, कि मैं तुम्हारे सामने बरकत और लानत रखता हूं। अब तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है तुम किसको चुनते हो, बरकत को चुनते हो या तुम लानत को चुनते हो। तो फिर से आपको बता रहा हूं, अगर 10 कामयाब लोगों के साथ आप बैठना आपने शुरू कर दिया, उठना, तो 11वें कामयाब जो है वो आप होंगे।
10 ब्लेसिंग्स वाले मस्सा शुदा लोगों के साथ उनकी उसकी खुदावंद की सोहबत में आपने बैठना शुरू कर दिया, तो 11वें मस्सा से भरे हुए इंसान जो है वो आप होंगे। आमीन। लेकिन अगर शैतानी लोगों के साथ बैठ के शैतानी काम करना शुरू कर दिए, तो फिर 11वें जो शैतानी लोग होंगे वो फिर वही होंगे जो उनके साथ बैठते। तो ये आपको फैसला करना है कि हमने खुदावंद के लोग बनना है या हमने शैतान के लोग बनना है। वो नहीं बनना कि कुर्सी एक ही पड़ी हुई है और उसके ऊपर हम जबरदस्ती शैतान को बिठाने की भी कोशिश कर रहे हैं और यीशु मसीह को भी बिठाने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा हो नहीं सकता। एक ही कुर्सी है, एक ही गाड़ी है आपके पास, जो आपकी जिंदगी है उसको उसका कंट्रोल जहां तो आप यीशु मसीह को दे सकते हैं या आप शैतान को दे सकते हैं। अगर यीशु मसीह को देंगे हमेशा की जिंदगी के वारिस बन जाएंगे, अगर शैतान को कंट्रोल दे देंगे तो नरक की आग जो है वो पहले से इंतजार कर रही है। तो ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है, अपनी जिंदगी का स्टीयरिंग, अपनी जिंदगी की जो गाड़ी है इसका स्टीयरिंग जो है वो किसके हाथ में देना है, किसके हाथ में देना है? यीशु मसीह के हाथ में देना है ना, क्योंकि हम जानते हैं कि हम क्या हैं, हम दुनिया के नूर हैं। आमीन। हमारी रोशनी जो है वो लोगों के सामने छुप नहीं सकती। आमीन। जब हमारी रोशनी हमारे नेक कामों को देखेंगे वो भी मजबूर हो जाएंगे खुदावन की तारीफ करने के लिए। जब वो मजबूर हो जाएंगे तो फिर वो चर्च में बैठकर आपसे भी ज्यादा ऊंची क्लैपिंग कर रहे होंगे। आमीन। खुदावन की तारीफ कर रहे होंगे। लेकिन जब हम उनके साथ मिलके उन्हीं जैसे काम करना शुरू कर देंगे तो फिर हम में और उनमें कोई फर्क नहीं है। हालेलुया, हालेलुया। अपने साथ वाले से कहें कि तुम दुनिया के नूर हो। अगर तुम दुनिया के नूर हो तो तुम्हें वैसे ही चलना है जैसे खुदावंद का कलाम कहता है, क्योंकि तुम रोशनी हो दुनिया की। तुम्हारी रोशनी जो है वो पूरी दुनिया के अंधेरों को रोशनी में तब्दील कर सकती है। सो दुनिया के नूर बनो और नूर के फर्जंदों की तरह चलो। आमीन। आज के कलाम के वसीला से खुदावंद आप सबको ब्लेस करिए। अगर आपने ब्लेसिंग पाई तो ऊंची आवाज में बोलो आमीन। अपने आंखों को बंद करेंगे और मिसेस आसमा ने इनके साथ मिलकर आज के कलाम के लिए हम दुआ करेंगे। थैंक यू जीसस। आमीन। हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और सब दुआ करेंगे कि खुदावंद मेरी जिंदगी से तरीके के काम जाए। सब प्रेयर करें और कहें खुदावंद मुझे वो नूर बना जिस नूर के लिए आज मैंने सीखा कि वो नूर जो शहरे पहाड़ पर बसता है। आज से खुदावंद मैं अपने तरीके के कामों को तरह करती हूँ, मैं तरह करता हूँ। खुदावंद आज तूने मुझे अपने कलाम के इस हिस्सा से रोशनास किया। मुझे खुदावंद तूने तौफीक बख्शी कि मैं तेरे घर में आ सकूं और खुदावंद तरीके में जाने से बच सकूं। तो आज से खुदावंद मैं न डर बनूं, मैं खुदावंद रोशनी के काम करूं, मैं अच्छे काम करूं, मैं खुदावंद कभी भी तरीके में न जाऊं। स्पेशली वो लोग जो बपटाइज हो चुके हैं, जिन्होंने मसीह में बपतिस्मा लिया है, वो अपने लिए दुआ करें, क्योंकि खुदा का कलाम कहता है कि जो हल पे हाथ रखकर पीछे मुड़कर देखता है फिर से अपनी तरीके के काम करता है, वो खुदावंद की बादशाही के लायक नहीं। कहीं खुदावंद मेरी रूहानी आंखों को खोल, ताकि खुदावंद जहां कहीं भी तरीके के काम हो खुदावंद मैं उनको पहचान सकूं और उनसे इनकार कर सकूं और तेरे बारे में लोगों को बता सकूं और न डर होकर कह सकूं कि कलाम इस काम की, इस बात की जो है वो इजाजत नहीं देता। ना कि खुदावंद मैं भी जब तरीके के काम हो तो खुदावंद उन कामों को अपना लूं। नहीं खुदावंद मुझे न डर होना है, मुझे खुदावंद खुदा तेरे बारे में लोगों को बताना है, ताकि खुदावंद मैं खुद बचूं, अपने घराने को बचाऊं और उस कुर्सी तक पहुंच सकूं जो तूने मेरे लिए तैयार की हुई है। सब प्रेयर करें, क्योंकि मैंने और आप सबने आज के कलाम को सुना है। खुदावंद मुझे आप सबको फजल बख्शे कि हम इस कलाम पर अमल कर सकें। सबसे रिक्वेस्ट है कि सब इकरार करें कि खुदावंद तेरा शुक्र हो कि खुदावंद तूने मुझे अपना फर्जंद बनाया, तूने मुझे अपना बेटा अपनी बेटी बनाया और खुदावंद तू मेरे लिए पाक खुदावंद खुदा नूर बना, वो नूर जो पूरी दुनिया के लिए पाक खुदावंद खुदा रोशनी है। आज से खुदावंद मैं अगर तेरी बेटी हूँ, तेरा बेटा हूँ, तो मुझे फिर से कभी भी तरीके के काम नहीं करने, कभी मुझे खुदावंद खुदा बाप तेरा इनकार नहीं करना, कभी मैं तेरे कलाम से खुदावंद खुदा कभी भी
खुदावंद तेरे कलाम के अगेंस्ट कोई काम ना करूं, बल्कि पाक खुदावंद अगर आज मैंने इस चर्च के साथ, इस पास्टर जी के साथ, इस खुदावंद कलाम में इस बात का इकरार किया है कि नेक्स्ट खुदावंद मैं कभी भी तरीके के काम नहीं करूंगी, तरीके के काम नहीं करूंगा, तो खुदावंद मेरा ईमान है कि मैं इस करार में हमेशा कायम रहूंगा और खुदा बहुत से लोगों को अपने वसीला से बचा सकूंगा। आमीन। बहरों के खालिक और मालिक लश्करों के खुदा, देख पाक खुदावंद मैं और ये तेरे लोग जितनों ने आज खुदावंद तेरा कलाम सुना है, जितनों ने ऑनलाइन तेरा कलाम सुना है और सुनेंगे, पाक खुदावंद हम सबों को खुदावंद खुदा फजल बख्श दे कि खुदावंद हम पाक खुदावंद अपने इकरार में कायम रह सके। हम खुदावंद जो हमने तेरी हजूरी में इकरार किया है कि हम फिर से खुदावंद वापस नहीं मुड़ेंगे, हम फिर से कभी तरीके के काम नहीं करेंगे, तो खुदावंद तू हमें कायम रहने की तौफीक दे। खुदावंद तू हमें निडर बना ताकि हम तेरे बारे में लोगों को बता सकें, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है कि सुलह के जूते पहनो और घर घर में जाकर खुदावंद सुलह और सलामती का पैगाम सुनाओ। तो खुदावंद आज से मैं खुदावंद खुदा तेरे कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारूं। आज खुदावंद खुदा मैं पाक खुदावंद बहुत से लोगों को जो खुदावंद तेरे राह रास्ते से भटके हुए हैं उनको मैं तेरी तरफ ला सकूं। खुदावंद तू आज से मुझे वो रोशनी बना जो लोगों की जिंदगी के अंधेरों को दूर करे। मुझे खुदावंद तू चलती फिरती बाइबल बना। खुदावंद मैं तुझे खुश करूं, मैं इब्लीस को कभी मौका ना दूं। खुदावंद आज हम सब तेरी प्रेजेंस में खुदावंद खुदा इस बात का इकरार करते हैं कि पाक खुदावंद हम निडर होकर तेरे बारे में लोगों को बताएंगे, ना सिर्फ खुदावंद मुंह से बल्कि खुदावंद सर से लेके पांव तक, अपने खाने पीने से, अपने पहनने से, अपने बात करने से, अपने खुदावंद खुदा हर काम से हम तेरे जलाल को जाहिर करेंगे। पाक खुदावंद तू सबको इस कलाम पर अमल करने की तौफीक दे। हम पास्टर नीम कुंदन के लिए दुआ करते हैं। पाक खुदावंद तू अपने खादम को और ज्यादा कसरत से पाक खुदावंद अपने कलाम के मकाशफात अता कर, और तू कर रहा है। और तेरा खादम पाक खुदावंद तेरे कलाम के मुताबिक खुदावंद तेरे लोगों को खुदावंद तेरे कलाम की पाक खुदावंद तालीम दे रहा है, और बहुत से लोग तेरे कलाम को सीख रहे हैं। तो अपने बंदा को और ज्यादा खुदावंद बरकत दे, ब्लेस कर खुदावंद। पूरी दुनिया में खुदावंद खुदा इसी तरह तेरा कलाम सुनाते रहे और बहुत सी रूहों को बचाए। पाक खुदावंद तूने बड़ी बरकत दे, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, खिदमत की हद बढ़ा, चर्च के रकबे को बढ़ा, कलीसिया को बढ़ा, और पाक खुदा वो विजन्स जो तेरे रूह कुद्दस की रहनुमाई से तूने पाक खुदा अपने बंदा को दिखाए हैं और तेरा बंदा उनको पूरा कर रहा है और पूरा करता रहेगा। तो पाक खुदावंद हम सबों को भी फजल बख्श दे कि हम अपने रूहानी पेशवा के अंजाम को देखें और उन जैसे बनते जाएं। मसीह के नाम से आमीन, आमीन, हालेलुया।